अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। इस्लामाबाद पुलिस ने वजारत दाखिला से अमरीकी सिफारत खाने के डिफेंस अताशी का नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डालने की दरख्वास्त करते हुए कहा है कि उनकी गाड़ी की टक्कर से एक नौजवान की हलाकत के मुकदमे में मुल्क में उनकी मौजूदगी जरूरी है। तज्जियाकारों ने पाकिस्तान के मरकजी मीडिया चैनल्स पर तनकीद करते हुए कहा है कि वो पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट की सरगर्मियों को बदस्तूर नज़रअंदाज कर रहे हैं। और अफगानिस्तान में अहदेदारों ने बताया है कि मशरक़ी कुन्नड़ सूबे में पाकिस्तान की तरफ से सरहद पार गोलाबारी से कम अज़ कम एक शहरी हलाक हो गया है। और अक़वाम मुत्तहिदा में अमरीका की सफ़ीर निक्की हेली ने कहा है कि सिक्योरिटी काउंसिल शामी अफराद की ज़िंदगी बचाने की कोशिश करे या न करे, अमरीका शाम में होने वाले मुबैना कीमियाई हमले का जवाब ज़रूर देगा। और फेसबुक के बानी मार्क ज़करबर्ग आज अमरीकी कांग्रेस में पेश होंगे और 87 मिलियन सारिफीन के मालूमात कैम्ब्रिज एनालिटिका को फराहम करने से मुताल्लिक सवालात के जवाब देंगे। और सदर ट्रंप के निजी वकील के दफ्तर पर FBI के छापे को मिस्टर ट्रंप ने एक हद तक आमेज कार्रवाई करार दिया है। गुज़श्ता सदारती इंतखाबात में मुबैना रूसी मुदाखलत के बारे में तफ्तीश करने वाली खुसूसी कौंसलर की टीम ने अदालती हुक्मनामे के हुसूल के बाद ये कार्रवाई की थी। ये थी शह सुर्खियां और तफसील कुछ देर के बाद। और अब खबरों की तफसील। जैसा कि हमने आपको शह सुर्खी दी थी कि इस्लामाबाद पुलिस ने वजारत दाखिला से अमरीकी सिफारत खाने के डिफेंस अताशी का नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डालने की दरख्वास्त की है। इस सिलसिले में बात करने के लिए हम चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदे हैं नासिर महमूद। नासिर, आपके पास इस के बारे में। जी खालिद साहब, वफाकी दारुल हुकूमत की पुलिस ने इस मामले में वजारत दाखिला को एक खत इरसाल किया है और अब तक की इतला के मुताबिक वजारत दाखिला ने बाज़ाब्ता तौर पर वजारत खारिजा को भी इस बारे में आगाह किया है, क्योंकि हादसे में एक नौजवान जान गई थी और अब मामला ये है कि पाकिस्तान में जो तनकीद की जा रही थी कि पाकिस्तान में अमूमन सफारतकारों को किसी भी मामले में अगर वो मुलविस होते हैं तो सफारती इस्तिस्ना के नाम पे वो कानूनी कार्रवाई जो वो पूरी नहीं हो पाती है। तो इस हवाले से जो तनकीद की जा रही थी उसके बाद हमने देखा, क्योंकि पुलिस को भी तनकीद का निशाना बनाया गया था कि जब ये हादसा हुआ है हफ्ते की शाम को इस्लामाबाद में, तो उस वक्त वहाँ पे मौके पे जो सरकार पहुंचे थे उन्होंने जो अमरीकी सफारतकार थे सिर्फ उनका एम्बेसी का कार्ड देखने के बाद जाने दिया था, तो उस पर भी काफ़ी तनकीद बर्दाश्त करनी पड़ी पुलिस को, जिसके बाद उन्होंने न सिर्फ मुकदमा दर्ज किया बल्कि अमरीकी सफारत खाना जो है उससे भी राब्ते में रहे हैं और अमरीकी सफारत खाने का यही कहना है कि वो भी इस बारे में मुकम्मल ताउन कर रहा है और पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने अमरीकी सफीर डेविड हेल को दफ्तर खारजा तलब किया था और इस मामले में एहतजाज किया था। अब जो इसका एक पहलू है कि कानूनी तौर पर इसकी क्या सूरत हाल सामने आ सकती है कि एक सफारतकार जिन्हें सफारती इस्तिस्ना भी हासिल है वो उनको मुल्की कानून के मुताबिक किस तरह से इस मामले को आगे लेके जाया जाएगा। तो जो हमारी बात हुई यहाँ पे कानून दान सीनियर कानूनदान है शहजाद अकबर, उनसे बात हुई तो उन्होंने ये कहा कि जो भी मुल्क का कानून होता है, जिस भी मुल्क में कोई भी इस तरह का वाक़या हो, जुर्म हो जिसमें कोई सफारतकार बुनियाद तौर पर मुलविस होता है, तो बहरहाल कानूनी कार्रवाई होना ज़रूरी है। जहाँ तक रह गई बात सफारती इस्तिस्ना की, उसके लिए वो मामला उस वक्त आएगा जब अदालत में चालान पेश किया जाता है और उनको जब चार्जशीट दी जाती है तो सफारती जो सफारतकार होते हैं वो अदालत से ये सलाह कर सकते हैं कि उनके उन्हें इस्तिस्ना हासिल है तो उस पर भी गौर किया जाए। ये इंतजामिया का मामला नहीं होता, ये अदालत को बहरहाल इस पर गौर करने की और ये उसी का प्रोगेटिव है। क्या उनका नाम ECL में डालने के लिए भी कहा जा रहा है? जी, उनके लिए दरखास्त दी गई है, लेकिन चूंकि इस बारे में फैसला जो है वो वजारत दाखिला से ही करना होता है। वजारत दाखिला तमाम अपने जो भी उनके मामलात होते हैं उनको देखने के बाद जो भी कानूनी तकाजे होते हैं उसके
ایسی خبریں بھی گردش کر رہی تھیں کہ ہفتے کو جب یہ واقعہ پیش آیا ہے تو رات دیر گئے جو سفارتکار ہیں جو اس واقعے میں ملوث تھے انہوں نے ملک چھوڑنے کے پاکستان چھوڑ کے جانے کی انہوں نے کوشش کی تھی، لیکن اس میں کامیاب نہیں ہوئے. لیکن اس کی سرکاری طور پہ تو کوئی تبدیلی سامنے نہیں آئی. کوئی عوامی رد عمل بھی اس سلسلے میں جی، سامنے سوشل میڈیا پہ خاص طور پہ اس پہ کافی بحث ہو رہی ہے اور یہی کہا جا رہا ہے کہ کیونکہ ماضی میں بھی ایسے واقعات ہو چکے ہیں. اگر ہم صرف اسلام آباد کی حد تک کی بات کریں تو سن 2010 میں بھی ایک واقعہ جہاں پہ یہ ہفتے کو ایکسیڈنٹ ہوا، اسی کے قریب ایک اور ایکسیڈنٹ ہوا تھا جس میں ایک سفارتکار جو تھے گاڑی میں ٹکر ماری تھی، موٹر سائیکل سوار کو اور دوسری جان سے آپ کو بیٹھا تھا. اسی طرح 2013 میں بھی ایک واقعہ ہوا اور اس میں بھی ایک سفارتکار کی گاڑی کی اس میں ملوث تھی. اور ان دونوں واقعات میں چونکہ سفارتکاروں کے خلاف کو کارروائی نہیں ہو سکی تھی تو اسی بنیاد پہ تھوڑا ہمیں غصے کا بھی اظہار کیا جا رہا ہے. اور خاص طور پہ لوگوں کا کہنا یہی ہے کہ پاکستان میں پاکستانی شہریوں کے ساتھ اگر کوئی دوسرے ملک کا سفارتکار تو اس کے ہاتھ پہ ان کو قدم پہنچتا ہے تو یہ بہرحال انتظامیہ کی اور حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے شہریوں کو انصاف دلانے کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کرے. بہت شکریہ ناصر محمود آپ کا. تو اسلام آباد سے ہمارے نمائندے تھے ناصر محمود. اور اب کچھ مزید خبریں اور رپورٹیں. پاکستان کے صوبے پنجاب کے وسطی ضلع ساہیوال میں مبینہ طور پر جنسی زیادتی کے بعد جلائی جانے والی 8 سالہ بچی لاہور میں دوران علاج دم توڑ گئی. ساہیوال کی تحصیل چیچے وطنی سے تعلق رکھنے والی 8 سالہ نور فاطمہ کو اتوار کو گھر کے قریب سے اغوا کیا گیا تھا، جس کے بعد اس کے ساتھ مبینہ طور پر جنسی زیادتی کی گئی تھی. بعد ازاں ملزمان معصوم بچی کو جلانے کے بعد اس کے گھر کے نزدیک پھینک کر فرار ہو گئے تھے. نور فاطمہ کے والد محمد عاشق نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ وہ چیچا وطنی کے نواحی علاقے محمد آباد کے رہائشی ہیں اور ان کی بیٹی 8ویں جماعت کی طالبہ تھی. افغانستان میں عہدیداروں نے بتایا ہے کہ مشرقی کنڑ صوبے میں پاکستان کی طرف سے سرحد پار گولہ باری سے کم از کم ایک شہری ہلاک ہو گیا ہے. صوبائی حکومت کے ایک ترجمان نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ پاکستانی فورسز نے پچھلے 24 گھنٹے میں 2 افغان ضلعوں سرکانو اور دانگام پر سینکڑوں گولے پھینکے ہیں. ترجمان غنی موسمم نے کہا کہ فائرنگ سے شہری املاک کو بھی نقصان پہنچا ہے. پاکستانی فوج اور پاکستانی حکومت کے عہدیداروں کی جانب سے کوئی فوری رد عمل سامنے نہیں آیا. امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ان کی انتظامیہ ممکنہ طور پر یہ فیصلہ کرے گی کہ شامی دارالحکومت کے مضافات میں مشتبہ کیمیائی ہتھیاروں کے حملے کا بھرپور جواب دیا جائے. ٹرمپ نے پیر کو دیر گئے اپنے سینئر فوجی لیڈروں سے ملاقات سے پہلے کہا کہ اس سے پوری طاقت سے نمٹا جائے گا. ہفتے کے روز مشرقی غوطہ میں اس حملے میں کم از کم 40 افراد ہلاک ہو گئے تھے. صدر ٹرمپ نے تفصیلات دیے بغیر کہا کہ ہمارے پاس بہت سے فوجی اختیارات ہیں. پچھلے سال انہوں نے اس شامی فضائی تنصیب پر فضائی حملے کا حکم دیا تھا جو ایک اور کیمیائی حملے کے لیے استعمال ہونا تھی. اور شام کی حکومت نے امریکہ کے فضائی حملے کے خطرے کے پیش نظر ملک بھر میں اپنی فوجی اڈوں اور تنصیبات کے لیے ریڈ الرٹ جاری کر دیا ہے. دریں اثنا روسی حکومت کے ایک اعلیٰ اہلکار نے کہا ہے کہ وزارت خارجہ نے ماسکو میں تعینات اسرائیل کے سفیر کو شام کی صورتحال پر تبادلہ خیال کے لیے طلب کر لیا ہے. روس نے اسرائیلی سفیر کو ملاقات کی دعوت پیر کو شام کے ایک فوجی ہوائی اڈے پر کیے جانے والے میزائل حملے کے بعد دی ہے، جس کا الزام روس اور شام دونوں نے اسرائیل پر عائد کیا ہے. امریکہ کی مغربی ریاست ایریزونا 225 نیشنل گارڈز امریکی میکسیکو سرحد پر بھیج رہی ہے اور گورنر کا کہنا ہے کہ مزید گارڈز منگل کو تعینات کیے جائیں گے. اس سے پہلے امریکہ کی تینوں جنوب مغربی ریاستوں کے ریپبلکن گورنروں نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی درخواست پر 1600 فوجی اہلکار امریکہ میکسیکو سرحد پر تعینات کرنے کا اعلان کیا تھا. سرحد پر تعینات کیے جانے والے ان اہلکاروں کا تعلق نیشنل گارڈ سے ہے جو ریاستوں کے ماتحت ریزرو فوجیوں پر مشتمل فورس ہے. یولیا اسکریپل، جنہیں پچھلے مہینے برطانیہ میں اپنے والد کے ساتھ زہر کے حملے کے بعد ہسپتال داخل کرا دیا گیا تھا، اب صحت یاب ہو کر گھر چلی گئی ہیں. 4 مارچ کو سیلزبری شہر میں یولیا اور ان کے والد سرگے اسکریپل کو بے ہوشی کی حالت میں پایا گیا تھا اور ان کی حالت انتہائی خراب تھی. کئی ہفتے ان کی حالت تشویشناک رہی، جس کے بعد وہ تیزی سے صحت یاب ہو رہے ہیں. برطانوی حکومت کا کہنا ہے کہ روسی اہلکاروں نے روسی سابقہ ایجنٹ اور اس کی بیٹی کو زہر دیا تھا، جبکہ روس اس واقعے میں ملوث ہونے سے انکار کرتا رہا ہے.
मलेशिया के इलेक्शन कमीशन ने मंगल के रोज ऐलान किया है कि आम इंतखाबात 9 मई को होंगे। हुक्मरान इत्तेहाद के लिए जो अशरों से इख्तिदार पर कायम है, ये एक सख्त इम्तिहान होगा। अमरीकी मगरबी रियासत एरिजोना में पीर की रात एक छोटा तैयारा हादसे का शिकार हो गया। ओहदेदारों का कहना है कि बज़ाहिर कोई भी सवार जिंदा नहीं बचा है। ये थी खबरें और रिपोर्टें जो फेसबुक लाइव पर हमने आपके लिए पेश की। वेबसाइट और रेडियो पर अभी हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी है, हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक लाइव से इजाज़त लेते हैं। अल्लाह हाफिज।